लिबर्टी कॉर्नर में परवेज रोशन का आपकी खिदमत में सलाम। आप दुनिया में जहां भी हैं, खुदावंदों का खुदा आपकी हिफाजत और निगहबानी करे। आप ऑस्ट्रेलिया में हैं, आप ब्रुनेई में हैं, आप इंडोनेशिया में हैं, आप मलेशिया में हैं, आप हिंदुस्तान में हैं, पाकिस्तान में हैं, आप बांग्लादेश में हैं, अफगानिस्तान में हैं, अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, जहां भी मसीही बसते हैं, मिडल ईस्ट में, फार ईस्ट में, खुदावंद आपकी हिफाजत और निगहबानी करे। आज लिबर्टी कॉर्नर में मेरे साथ बहुत ही मुअज़्ज़िज़ मेहमान हैं, चार्ल्स भाई, जिनका तल्लुक पाकिस्तान से है। वो एक लिखारी हैं, ब्लॉगर हैं, लिखते हैं मसीही अवाम के लिए और ख़ास तौर पे पाकिस्तानी मसीही अवाम के लिए। उनके जो करंट इश्यूज़ हैं उन पे बात करते हैं। उनको दस्तरस हासिल है लिखने की, बोलने की, और खुदा ने उन्हें बहुत सी सलाहियतों से नवाजा है। लिबर्टी कॉर्नर में मैं उनको खुश आमदीद कहता हूँ। और इससे पहले हम उनकी तरफ बढ़े, मैं उन तमाम दोस्तों से, तमाम अपने चाहने वालों से, प्यार करने वालों से दरख्वास्त करता हूँ कि अभी तक जिन मेरे दोस्तों ने, प्यार करने वालों ने, चाहने वालों ने मेरे चैनल को DGA-BKK 2020 को अभी तक उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मुझे अपने कमेंट्स से ज़रूर नवाजें ताकि मैं आपके लिए बेहतर काम कर सकूं। तो चार्ल्स भाई, आपको वेलकम है, आपको खुश आमदीद कहता हूँ लिबर्टी कॉर्नर में। तो मैं चाहूँगा कि आप अपना मुख्तसर तारफ जो है, इंट्रो है, वो बयान फरमाइए मेरे तमाम देखने वालों के लिए, मेरे व्यूवर्स के लिए, मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। जी चार्ल्स भाई। बहुत शुक्रिया सर आपका। और मैं चूँकि पाकिस्तानी कौम से ताल्लुक़ रखता हूँ, पाकिस्तानी हूँ और पिछले तकरीबन 7-8 साल से मुल्क से बाहर हूँ। और मैं भी इसी हालत जंग की हालत में आया था यहाँ पर, मुल्क से बाहर। तो जब हम लोग देखते हैं कि पाकिस्तान में इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं, तो ज़ाहिर बात है हालात ने इस कदर मजबूर कर दिया कि हम लोग देखने पर अपने काम काज करते हुए, अपने, क्योंकि हम प्रोफेशनली तौर पर हमें कहीं से इनकम वगैरह तो नहीं आती, लेकिन पाकिस्तान अपने काम काज करते हुए, अपनी जॉब्स करते हुए भी टाइम निकाल के अपने लोगों के लिए आवाज़ उठाते हैं। और मेरा चूँकि ओवरसीज़ पाकिस्तान क्रिश्चियन अलाइंस से भी ताल्लुक़ है, मैं PTL TV के लिए भी काम करता हूँ। और बस ऐसे कुछ और ऑर्गेनाइजेशन हैं जिनके साथ मैं काम करता हूँ, और बिल्कुल एज अ वॉलंटियर, और अपने लोगों पर नज़र रखे हुए हैं हम। और जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है वो मुनासिब नहीं है, जिससे हमारे दिल भी जो है वो दुखते हैं, और उसके लिए हम रज़ाकाराना तौर पर हम काम करते हैं। तो आइए हम चार्ल्स भाई देखेंगे, शुरू करेंगे बात कि जो वाकया हुआ है एक मसीही नौजवान के साथ, कि जिसके पेट के अंदर गैस दाखिल की गई है। आप उसके मतलब क्या कहेंगे, आप क्या दुख का इजहार करेंगे? उसकी डेथ भी हो गई है, और वो क्या, आप क्या महसूस करते हैं कि पाकिस्तान के आप शहजाद मसीहियों के मसीह साथ? की बात कर रहे हैं? जी, जो बंदा, जिस नौजवान के पेट में नाजुक हिस्से के जरिए गैस दाखिल की गई है, जी उसके जी जी मतलब मैं उसके मतलब आपसे जानना चाहूंगा। जी जी, उसका नाम शहजाद, जी जी, उसका नाम शहजाद मसीह है। वो समुंदरी के फैसलाबाद के करीब एक समुंदरी है, सिटी है वो एक तरह से, और वहाँ का रहने वाला, और बड़ी गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखता था वो। और उसके माँ बाप हैं, बूढ़े माँ बाप हैं, और एक ही मर्द था घर में जो कमाने वाला था, और उसकी बहनें। और उसके साथ इन्होंने इतना जुल्म किया है कि उसके साथ जो काम करने वाले दूसरे हमारे मुस्लिम लोग थे, जब उनके साथ काम करते थे तो उसको फोर्स करते थे कि वो अपना जो है क्रिश्चियनिटी को छोड़कर उनके अंदर शामिल हो जाए, और क्रिश्चियनिटी से जो है वो अपना ईमान छोड़े, अपने फेथ से डिनाई करे। तो क्योंकि उसने नहीं किया, हम हमेशा उसके साथ कहते थे, जब हम लोग पाकिस्तान में थे तो हमें भी इन चीज़ों का सामना करना पड़ता था। जब हम लोग फैक्ट्रीज में थे या हॉस्पिटल में ड्यूटी करते थे,
تو ہمیں ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اور ہمیں اس چیز کا اندازہ ہے اس کے اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، اور بڑی گندے گندے الفاظوں سے بھی ہمیں پکارا جاتا ہے، چوڑا کہہ کر، اور جن کو ایسے میں ٹی وی پر بیان بھی نہیں کر سکتا، آپ کو اندازہ ہے ان چیزوں کا، اور دوسرے جو لوگ سن رہے ہیں وہ بھی ان چیزوں کو سمجھتے ہیں تو کیا کیا ہمیں کہتے ہیں۔ تو وہ جب ان چیزوں سے ڈینائی کرتا تھا تو ایک دن انہوں نے کہا کہ ہم تمہیں مار دیں گے، لیکن وہ چونکہ کام کرنا تو اس کا ضروری تھا، وہ جب کام پہ جاتا تھا تو ایک دن آخر انہوں نے واپس اس کو نہیں آنے دیا، اس کو اغوا کر کے کسی نامعلوم جگہ پر لے گئے، اور وہاں پہ انہوں نے 3 دن تک اس کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی، اور اس کو ٹارچر کرتے رہے مختلف طریقوں سے، اور جب ان کا دل بھر گیا، جب ان کو پتہ چل گیا، ان ظالموں نے اس کے جو ہے ریکٹم میں وہ ویلڈنگ کا جو سلنڈر ہوتا ہے اس کی گیس بھر کر اس کو اس کی حالت جو ہے انتہائی سنجیدہ ہوگی، جس کی وجہ سے، اور اس کے جو انر پارٹس تھے جو باڈی کے وہ بھی اس کے سب اندر سے ڈیمیج ہو گئے۔ ہاں، اتنی دردناک، اتنے ظالم ہیں یہ لوگ۔ اور جب ان کو پتہ چلا کہ اب اس کی حالت بہت خراب ہے تو اس کو وہ گاڑی میں لے کر قریبی ہاسپٹل میں پھینک کر چلے گئے، اور آخر اس کی موت ہو گئی۔ اور یہ ساری چیزیں اس نے مرنے سے پہلے اپنی فیملی کو بیان کی ہیں۔ یہ اندازہ کریں کہ مرنے والے ہر لوگ جو جن کو یہ تکلیف سے گزرتے ہیں، جن مسائل سے گزرتے ہیں، جس ایک اذیت میں سے گزرتے ہیں، ان کے اوپر کیا بیتی ہے۔ اور ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ کراچی میں ایک جناح ہاسپٹل میں جو ہمارے ایک بڑے مسیحی نوجوان اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں ریاض گل صاحب، جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے، کیا آپ ان کے متعلق بھی کچھ جانتے ہیں؟ ان کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور وہ بہت بالکل دیکھیں نا، میں نے ذکر کیا نا کہ ہر سیکٹر پہ یہ ٹارگٹ کرتے ہیں، چاہے وہ کسی فیکٹری لائن کا ہو، لوور اور مڈل کلاس لیول کی جاب ہو وہاں پہ ہو، یا پھر ہاسپٹل میں ہو، ایک بڑا مقدس اور پاک صاف شعبہ ہے، وہ پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، وہاں پر بھی اب یہ ٹارگٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور جو پچھلے سال میں اس سال میں اتنے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے کراچی سے اور پاکستان کے پنجاب کے دوسرے اضلاع سے، لاہور سے، اتنے بڑے جو شہر ہیں اور جو قصبے ہیں جن میں کوئی میڈیا کا بندہ نہیں چاہتا، کوئی جرنلسٹ نہیں چاہتا، جو رپورٹنگ ہوتی نہیں، وہاں پہ کیا ہوگا، جن کی رپورٹنگ ہوتی نہیں، جو ہم تک خبریں آتی ہی نہیں ہیں، جن کی رپورٹنگ ہی نہیں ہوتی، ہاں، اور بالکل جن کی پولیس کا، میں آپ کو بتاؤں پولیس کا یہ رد عمل ہے کہ یہ جو شہزاد مسیح کا کیس ہوا سمندری میں، اس میں بھی وہ جب اس کو کڈنیپ کیا گیا تھا، گھر نہیں آیا شام کو، تو اس کی فیملی گئی تھی قریبی پولیس اسٹیشن میں رپورٹ درج کرانے کے لیے، انہوں نے کہا کہ ڈھونڈو اس کو، آس پاس کہیں ہوگا، آ جائے گا خود ہی، سیریس نہیں لیتے۔ اگر کسی مسیحی کے خلاف ایف آئی آر درج کروانے کے لیے جائے تو اس کی ایف آئی آر درج ہوگی، لیکن اگر ایک مسیحی کسی مسلم کے خلاف ایف آئی آر درج کروانے کے لیے جائے تو وہ کبھی بھی درج نہیں ہوتی، اور اگر درج ہو جائے تو اس کی اس کو کمزور لکھا جاتا ہے کہ جس کی ویلیو نہیں ہوتی۔ جی اچھا چارلس بھائی، ابھی یہ ہم نے بات کی ہے ریاض گل صاحب کی جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر کراچی میں، ان کے ساتھ ان کو مارا گیا، باضابطہ اسے گھسیٹا گیا، وہ خود ان کی ویڈیو میں وہ ہے کہ ان کو گھسیٹا گیا، مارا گیا، اور انہیں اتنے برے الفاظ کہے گئے۔ دیکھیں جن الفاظ کی آپ بات کر رہے ہیں، سب سے بڑی بات تمام انہوں نے الفاظ بولے ان کے لیے، اور 17ویں اسکیل کا 17 اسکیل اس کا پاکستان کا، اور اس کی کیا اس کی عزت ہے، اور وہ بیچارہ کس طرح اپنی وہ بیان کر رہا ہے کہ اس کے ساتھ کیا بیتی ہے۔ میں تو خیر اس سے بڑے لوگوں کے اندر بھی جانتا ہوں کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، لیکن یہ جو بھی موجودہ ہم کرنٹ بات کر رہے ہیں، آج کرنٹ کی جو ابھی کچھ دنوں میں ہوا 2-3 دن پہلے، اس پہ بات کر رہے ہیں، تو کتنے خطرناک حالات ہیں۔ تو چارلس بھائی آپ یہ بتائیں کہ یہ جو مذہبی لوگ ہیں، مذہبی ایک بھیڑیے ہیں، انہوں نے کیا، یہ تو ہر وقت یہ بیان دیتے رہتے ہیں کہ جی پاکستان میں کچھ ایسا نہیں ہے، جیسے کہ حالیہ دنوں میں ایک لاہور کے ایک بہت
सारी दुनिया जानती है उसे, मैं उसे कोई किसी क्यों ना, उसने कहा जी कि पाकिस्तान के लोगों को थोड़ी सी स्मॉल प्रॉब्लम होती है, ये बिग बनाकर पेश करते हैं। तो लेकिन अभी जब उनके ऊपर वो कत्ल का, अभी तो हम उसे इल्जाम ही कह सकते हैं ना, अभी तो वो मुलजिम है ना, लगा, तो अब वो अमेरिका भाग गए, अमेरिका बैठे हुए हैं। तो क्या वो हमारे जो लोग बेचारे बाहर ओवरसीज में बैठे हैं, जो साइलम सीकर हैं, रेफ्यूजीज हैं, उनके कितने दिल दुखे होंगे, उनकी वो मदद तो नहीं करते, उनको ना अखलाकी तौर पे, मजहबी तौर पे, फाइनेंशियली तौर पे कोई सपोर्ट तो नहीं करते। उनका ये भी हक नहीं बनता था कि वो सिर्फ पैसों के लिए, डॉलरों के लिए, यूरो के लिए ऐसा बयान देते। और अभी वो एक कत्ल में भी मुलव्वस हो गए हैं, जो तहकीकात अब तक की हैं उसके मुताबिक, जो उसकी वीडियो वायरल हुई थी अंजम की, उसमें भी वही कह रहा है कि जी ये मेरे कातिल हैं, तो उनके ऊपर FIR भी दर्ज है। तो आप ये बताएं, इनके मतलब आप क्या कहेंगे कि ये कौम को किस तरफ लेके जा रहे हैं? सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बताऊं कि मुझे लगा था पहले आप कोई और बात करने लगे हैं, लेकिन आपने वो बिग स्मॉल प्रॉब्लम की बात करते, मुझे समझ आ गई उनकी। सबसे पहले मैं ये उनके बारे में ये कहूँगा कि क्योंकि मैं खुद भी एक रेफ्यूजीज हूँ और मैं रेफ्यूजीज के दर्द को समझता हूँ। उनकी इस बेहुदा डायलॉग पर एक तो वो फास्ट है, जब मैं पहले मैं सोच रहा था कि उनके खिलाफ लिखूंगा, मैं लिखूंगा एक ब्लॉग, एक आर्टिकल तो उनसे मैं लिखूंगा जी। तो मैं लिखने से पहले मैं खुदा से दुआ करूंगा कि मैं पास्टर्स के बारे में लिखने लगा हूँ। मैं पास्टर से कहूंगा कि मेरे लिए भी दुआ करो, मुझसे भी गुनाह ना हो। जो थाईलैंड में और मलेशिया में रेफ्यूजीज की हालत है, इंतहाई हद तक बुरी हालत है। ना उनके पास काम है, ना उनके पास कोई मेडिकल की सहूलत है। जो UNHCR है वो इतनी ज़्यादा उनकी हेल्प नहीं करता है। वो खाली बस उनके पास एक डॉक्यूमेंट्स है कि उनको यहाँ पे स्टे ऑर्डर मिला हुआ है। और इसके अलावा जो है जब भी इनकी पुलिस, क्योंकि थाईलैंड से मलेशिया से हम खबरें सुनते रहते हैं, पुलिस का पकड़ धकड़ उनको चलता रहता है, इतनी मुश्किलात में जिंदगी गुजार रही। और जैसे इसने कहा कि पाकिस्तान में तो वो क्रिश्चियन मुस्लिम जो है वो ब्रदर, अबे भाई ब्रदर कैसे हैं आप? एक तो हमारी खुद की कहानी है, मेरी कहानी है, दूसरे रेफ्यूजीज की कहानी है, हजारों, हर बंदे की अपनी कहानी है। और UNHCR वो उनका केस सुन के उनके केस को रजिस्टर करता है ना। और अब हाल ही में जो वाक़या हुए हैं, अब ये हॉस्पिटल का जो वाक़या हुआ है, अब शहजाद मसीह का जो वाक़या हुआ है, जो हुमा यूसुफ का वाक़या हुआ है, वो तो जिंदा मिसालें हैं। और इन्होंने क्या करना, ये तो पास्टर है, ये तो किसी के लिए दुआ नहीं कर सकते। और दूसरी बात ये कि खुद इनकी जो फैमिली मेंबर्स हैं, इनकी सिस्टर है या इनके दूसरे रिश्तेदार हैं, वो तो USA में खुद असाइलम के लिए उन्होंने अप्लाई किया हुआ है। वो वहाँ पे क्या लेने के लिए गए हैं? पाकिस्तान में आए ना। खुदा ने तो कहा कि दूसरी कौमों में जाके उनको जो है आप खुशखबरी सुनाओ, तो आए ना उधर। हाँ, हमने कहाँ कौन सा कहा है कि आप अफगानिस्तान जाएं या ईरान जाएं या इराक चले जाएं? आप तो अमेरिका में चले गए जो पुरअमन मुल्क है। अब पाकिस्तान में अपने खुद के मुल्क में आए, पाकिस्तान से मोहब्बत करें, आए अपना इजहार करें अपने मोहब्बत का पाकिस्तान से, फिर हम कहेंगे, फिर हम भी आ जाएंगे, हम आपके साथ आएंगे, आएंगे। अब तो आपने आना नहीं, क्योंकि आपके खिलाफ FIR है और वो ऐसा प्रूफ है, अदालत उसको माने या ना माने। ठीक है, वो हम अदालतें नहीं हैं, ठीक है, हम अदालतें नहीं हैं। लेकिन हमने जो देखा, जो दुनिया ने देखा है कि वो जिंदा इंसान, चाहे वो क्रिमिनल था, उसको अगर क्रिमिनल था तो भाई उसका फैसला तो अदालत ने करना है। और वो तो अदालत में अपना जो है वो ट्रायल के लिए जा रहा था, जहाँ पे आपने उसको शूट किया है। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपने शूट किया क्योंकि वो जिंदा था, जिसने आपके ही सिक्योरिटी का जो आपका चीफ था, हाँ, उसने कॉल करके उससे कहा कि मुझे जो है आपका वो टारगेट किलिंग का कॉन्ट्रैक्ट मिला। हमने तो नहीं कहा, किसी ने तो नहीं कहा, वो तो हमने खुद देखा। ओवरसीज पाकिस्तान क्रिश्चियन अलायंस में आया था, BTL TV पे चला है,
آپ نے اس کو چلایا ہے, سوشل میڈیا پہ وہ سب کچھ پڑا ہوا ہے. اب پاسٹروں کی بھی عزت رکھ لیں. میں دوسرے پاسٹر سے بھی کہتا ہوں, چاہے وہ پاکستانی پاسٹر ہوں یا باہر کے رہنے والے کوئی گورا ہو, یہ خالی پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, یہ کرسچینٹی کا مسئلہ ہے, اور یہ ہم پہ دھبا ہے. اس دھبے کو دھو دیں. اگر آپ پاک صاف ہیں تو واپس آ کے اپنی صفائی دے دیں, اپنی صفائی دیں ہو جائیں. پھر چاہے نیدرلینڈس میں جا کے بیٹھیں یا پھر واشنگٹن میں جا کے بیٹھیں, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. آپ آئیں, اس مظلوم فیملی کو جو ہے آپ آئیں چارلس بھائی ان کے گھر پہ وزٹ تو کریں. جی جی آپ اگر امریکہ میں آنے میں دیر لگ رہی ہے تو آپ کے جو دوسرے ابھی یہ آپ بتائیں کہ گزشتہ دنوں اسی مہینے میں ایک بجٹ اجلاس کے اندر, میری آواز آ رہی ہے آپ کو, میری آواز آپ کو آ رہی ہے؟ جی یہ بتائیں کہ قومی اسمبلی اسلام آباد میں جو ایم این ایز کی جماعتوں کی آپس میں فائٹ ہوئی, اس کے اوپر انہوں نے وہ جو بک تھی جس کے اوپر کلمہ لکھا ہوتا ہے اور جس میں بسم اللہ لکھی ہوتی ہے, انہوں نے اس کی اتنی بے حرمتی کی, اس میں کوئی بھی منارٹی کا ایم این اے شامل نہیں تھا. یہ بھی شکر کی بات ہے, ورنہ لیکن نہ ہی پی ٹی آئی کے کسی ایم این اے پہ, نہ کسی خاتون کے, نہ کسی میل کے, نہ کسی وزیر کے, اور جو انہوں نے وہاں گالیاں دی اوپر کلمہ لکھا ہوا ہے. اور اس بک کے اوپر بھی, جو بجٹ بک تھی اس کے اوپر بھی کلمہ لکھا ہوا تھا. اور میں نے خود وہ ویڈیو دیکھی ہے جس میں ایک منسٹر صاحب, اور وہ منسٹر بھی ہیں فیڈرل کے اور ایجوکیشن کے, جو اسے ایسے ایسے مار رہے ہیں, پھینک رہے ہیں. پھر وہ جو مراد سعید صاحب ہیں وہ دور سے پھینک رہے ہیں. تو کیا پاکستان میں یہ جو قانون ہے, بلاسفیمی لا کا جو قانون ہے 295A 295B 295C, یہ صرف کمزوروں کے لیے ہے, یہ مسیحوں کے لیے ہے, یہ صرف احمدیوں کے لیے ہے. تو کیا یہ ان جو قانون بناتے ہیں, جو قانون کی اس کی تمام چیزوں کو درست کرتے ہیں, جو اس پہ اتنے بل لیتے ہیں, اتنے پیسے لیتے ہیں, قوم کا خون چوستے ہیں, ان پہ کیا کوئی دفعہ نہیں لگنی چاہیے؟ خالی اس پہ 295 صرف 295 ہی لگنی چاہیے, یہ نہیں لگنی چاہیے. انہوں نے ساری بے حرمتی جو کی ہے, جو انہوں نے سارا مذاق اڑایا ہے, انہوں نے سارے اسلامی شاعر کا مذاق اڑایا ہے, لیکن وہ کوئی بات ہی نہیں کر رہا. یہ کیا یہ قانون ختم ہو گیا سب کے لیے؟ اس پہ کچھ آپ بتائیں گے, ہمیں رہنمائی کریں گے میرے ویورز کے لیے؟ یہی تو ٹریجڈی ہے پاکستان کی, کہ وہ مظلوم کو ٹارگیٹ بناتے ہیں آپس میں. ان کے لیے خود کے لیے یہ بلاسفیمی کو وہ سیریس نہیں مانتے, لیکن وہ ٹارگیٹ کرتے ہیں مائنورٹیز کو, کمزوروں کو. اور مائنورٹیز جو ہیں, چاہے وہ ہمارے ہندو بردر بھائی ہوں یا پھر مسیح بہن بھائی ہوں, ان کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. بلکہ ان پہ تو توہین رسالت کا الزام لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ان کو تو ویسے ہی الزام لگا کے مار دیتے ہیں, کیس درج کرنے کی تو ضرورت نہیں ہے. جو پیچیدہ ہوتا ہے کیس, ان کو پتہ ہے وہ ہم ہاتھ سے نکل گیا, اس پہ بلاسفیمی کا وہ کیس رجسٹر کر دیتے ہیں, ورنہ تو پولیس اسٹیشن عدالتوں تک آنے نہیں دیتے, اور اگر آ بھی جائے تو ان کو عدالتوں میں مار دیتے ہیں. اب اسی واقعے سے جو آپ سینٹ کے اجلاس کی, میں اسی سے آپ کو دوسرا واقعہ سناؤں کہ ابھی یہ جو حال ہی میں ایک اسلامک لیڈر تھا پنجاب میں, جس پہ وہ 3 سال تک ریپ کرتا رہا تھا اپنے اسٹوڈنٹ کے ساتھ, تو اس کی ویڈیو سامنے آئی تھی. جب اس کو پولیس نے گرفتار کیا تو اس کے حق میں ایک اور مولوی اٹھا جو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ کام تو صحابہ کرام بھی کرتے آئے ہیں. ہاں, اس بندے نے یہ کہا. یہ گستاخی نہیں ہے, یہ گستاخی نہیں, یہ گستاخی نہیں ہے, یہ صحابہ, یہ صحابہ کی گستاخی نہیں ہے. توہین رسالت کا بلاسفیمی کا کیس نہیں ہوا. اس مولوی پہ, انہوں نے اریسٹ کیا, لیکن اس پہ بلاسفیمی کا توہین رسالت کا کیس درج نہیں ہوا.
अब इस पे हम क्या बात करें, जबकि अगर यही किसी मसीही ने या हिंदू ने, अब तो मसीही और हिंदू ये काम करते नहीं, क्योंकि एक तो हमें कोई जरूरत नहीं है। दूसरी बात, जब मसीहियों को और हमारे हिंदू ब्रदर्स को, बहनों को पता है कि इसकी सजा इतनी भयानक, सजाए मौत है, उम्र कैद है, टॉर्चर है, तो वो इस तरह की हरकत क्यों करेंगे? तो वैसे भी हमारा दिल ही ये इजाजत नहीं, वो भी एक इस्लामिक रियासत में होते हुए, मेरा तो दिल नहीं मानता कोई भी, बल्कि हम तो इस पे बात करते हुए भी जो है वो डरते हैं। चलिए, तो ये पाकिस्तान में सिर्फ कमजोरों को टारगेट करते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। यानी पाकिस्तान में हमेशा कमजोर टारगेट हुआ है और किसी को कोई नहीं पूछने वाला, यानी ये आपका मतलब ये है, आप ये अनवर फजल साहब है जो ये बिग प्रॉब्लम को स्मॉल प्रॉब्लम, लेकिन इनके लिए बिग स्मॉल प्रॉब्लम बिग प्रॉब्लम। चलिए चार्ल्स भाई, आपसे बात होती रहेगी। गॉड ब्लेस यू, आपने अपना वक्त दिया और आपने अपने खिलाफ नहीं है, मैं तो उनको जानता भी नहीं था, ये तो बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। लिबर्टी कॉर्नर में आप सबका बहुत शुक्रिया जिन्होंने हमें टाइम दिया, हमें मेरे इस व्लॉग को देखते हैं, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ, टाइम निकालते हैं। और खास तौर पे चार्ल्स भाई, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे टाइम दिया, मेरे चैनल पे तशरीफ लाए। आते रहिए और सच्चाई बताते रहिए। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू ऑल। बहुत शुक्रिया।